सैयदा पाक की अज़वाजी ज़िंदगी आज के माशरे की अज़वाजी ज़िंदगी के लिए काबिल तकलीद कैसे? निकाह जो है इस्लाम ने इसको अहमियत दी है। जी हाँ। उसका सबब ये है कि शादी के बाद आप अपनी एक नई ज़िंदगी और लाइफ शुरू करते हैं। आपके पास पैसा है, वो आपने कमाया है पहले। जी हाँ। आपके पास वक्त की जो है वो कसरत है, आपने पहले कमा ली। लेकिन अगर निकाह की ज़िंदगी और अज़दवाजी ज़िंदगी खुश उसलूबी से नहीं चल रही तो पैसे वाला भी परेशान है और बिना पैसे वाला भी परेशान है। और अगर ज़िंदगी ये जो निकाह के बाद जा रही है वो अच्छी जा रही है तो फिर जो है वो पैसा हो तब भी खुश हैं, ना हो तब भी खुश हैं। तो ये वाक़यातन बड़ा जो है वो ज़रूरी पहलू है। आज देखिए हमारे नौजवान जो हैं वो फितरों की तरफ जा रहे हैं। उसमें एक चीज़ जो है वो, क्योंकि अब बद मजहबों का फितना वो तो एक है, लेकिन उससे भी बड़ा फितना ये है कि जो ला मजहबियत की तरफ लेकर के जा रहा है, आप इसे इल्हाद कह लें, एथीज़म कह लें, उसकी तरफ जाने वाली चंद चीज़ें हैं। जी हाँ। अब देखिए आप मैं सैयदा पाक का जिक्र कर रहे हैं। सलाम अलैकुम। कोई शख्स कह सकता है कि वो तो 10 रमज़ान अल मुबारक को वफ़ात पा गई मक्का में जी। और तकरीबन 1400 साढ़े 1400 साल हो गए। तो मैं आज जो है वो किसी जगह पे बैठ करके अपना एक प्रोग्राम उनके नाम क्यों करूं और क्यों उनका नाम लूं? बस ठीक है, उनको इसाले सवाब कर दिया, ज़्यादा भी है, उनकी बात क्यों करूं? तो देखिए असल बात ये है कि उस 14 साढ़े 1400 साल वफात पा जाने वाली हस्ती ने जो इतने साल कबल वफात पा गई है, उसने ज़िंदगी यूं गुजारी है कि वो आज भी रहनुमाई कर रही है और क़यामत तक करेगी। क्या बात है, सुभान अल्लाह। तो आप उनका जिक्र कर रहे हैं तो ये उन पर एहसान नहीं है, बल्कि जो उन्होंने एहसान किया है अच्छी ज़िंदगी गुजार कर उसका शुक्र अदा किया जा रहा है। और इसके सदक़े हम अल्लाह से उम्मीद करते हैं मालिक अच्छों के जिक्र के सदक़े हमें भी अच्छा बना देगा। अब आपके सवाल की तरफ आते हैं कि सैयदा पाक की ज़िंदगी जो अज़दवाजी है, जो हुजूर के साथ है, वो इस उम्मत के लिए या लोगों के लिए बेहतरीन जो है वो कैसे है। अच्छा, इसमें दो चीज़ें हम जो है वो उनके ऊपर कलाम करेंगे कि इस अज़दवाजी ज़िंदगी में सैयदा का रसूलुल्लाह के साथ अंदाज और हुजूर का सैयदा के साथ अंदाज। हम पहली चीज़ पे अगर कलाम करें, मैं आपको सिर्फ एक वाक़या सुनाऊंगा। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर पहली वही जो है वो गारे हिरा में उतरती है। गारे हिरा क्या है? हिरा एक गार है, एक पहाड़ के ऊपर। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम वहाँ जाते हैं, इबादत करते हैं, बड़ी अच्छी बात है, यहाँ तक तो हमें तारुफ है। इसके अंदर एक बड़ी मग़ज़ बात है। हुजूर वहाँ जा रहे हैं, कभी घर से खाना बना के जा रहे हैं, कभी वहाँ इबादत कर रहे हैं और पीछे सैयदा खदीजातुल कुबरा खाना बना भी रही हैं, गरम भी कर रही हैं और हुजूर के पास लेके भी जा रही हैं। अब देखिए आज जिसका ना अमल, ना किरदार, ना तहजीब, ना तरीका, ना तारुफ, उसे एतराज़ है मैं खाना क्यों गर्म करूं? अरे भाई, मक्के की जाहलियत के दौर में परवरिश पाने वाली खातून को भी पता है कि मैंने शोहर का खाना गर्म करना है, बनाना है और उसके पास लेके जाना है, मुझे उसकी सहूलत के लिए यहाँ पे लाया गया है और इसी से मेरा घर जो है वो जन्नत नज़ीर बनेगा। तो गोया जो आज इस नारे को लगा रही है, तो हम ये कह सकते हैं कि वो दौरे जाहलियत से भी गई गुजरी खातून होगी कि जो इतनी गिरी हुई सोच की शिकार हो गई है, जो लेके जा रही है, कितनी अजीम खातून है। नबी रहमत अलैहिस्सलाम को उसी गारे हिरा में जिब्रील अमीन आते हैं पहली वही लेकर, इक़रा पढ़िए। आज कहा जाता है इस्लाम तालीम के खिलाफ है, इस्लाम का आगाज़ ही तालीम से हो रहा है। कहा कि पढ़िए। अब कैफियत है, खुदा का कलाम नाजिल हो रहा है, आम कलाम तो नहीं है। अल्लाह ने वाज़े का लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियतिल्लाह, ये कलाम अगर पहाड़ों पे हम रख देते तो वो तो रेजा रेजा हो जाते। ये तो कल्बे मोहम्मद का असर है और उसकी शान है कि उसने उस कलाम को बर्दाश्त किया। और फिर ये शान रुकी नहीं, बल्कि उस कल्ब का वसीला और उसका असर है कि आज बच्चे छोटे छोटे होते हैं लेकिन अल्लाह उनके दिलों में कुरान डाल देता है। अब कैफियत बन गई, अल्लाह का कलाम उतरा हुजूर के ऊपर, एक जो है वो कैफियत है, हुजूर परेशान है। नबी पाक अलैहिस्सलाम उस परेशानी के आलम में कहाँ गए? ये कितनी बड़ी बात है। हुजूर अपनी परेशानी शेयर कर रहे हैं अपनी वाइफ के साथ, अपनी ज़ौजा के साथ। सीधा अपने घर आए, सैयदा पाक ने हुजूर का चेहरा देखा। एक बीवी को शोहर के साथ कैसा होना चाहिए? शोहर अपनी हर किस्म की टेंशन को बीवी से शेयर कर सके और बीवी ऐसी हो कि उसको देख कर ही पहचान ले कि आज ये खुशी के आलम में है या दुख के आलम में है या घबराहट के आलम में है। अल्लाहु अकबर। हुजूर आए तो आपने उनके ऊपर चादर ओढ़ाई और क्या मंजर होगा कि रब के कुरान ने भी इसको बयान किया, या अय्युहल मुद्दस्सिर, ऐ चादर ओढ़ने वाले। अब जो है वो सैयदा पाक को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि खदीजा इस तरह जो है वो एक फरिश्ते से मुलाकात हुई है
اور حضور کے یہ الفاظ ہیں، کتابوں میں لکھے ہیں کہ حضور نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ اب میری موت کا وقت جو ہے وہ قریب ہے. تو سیدہ پاک نے وہاں حضور سے جو الفاظ کہا اللہ کی قسم آپ کو اللہ کبھی رسوا نہیں کرے گا. کیوں؟ کہا کہ آپ اخلاق کے فاضلہ کے مالک ہیں، سبحان آپ اللہ، کنبہ پرور ہیں یعنی خاندان کو پالنے والے ہیں، آپ بے کسوں کا بوجھ اپنے سر پر رکھ لیتے ہیں اور مفلسوں کے لیے آپ کماتے ہیں، مہمان نوازی میں آپ بے مثال ہیں اور مشکل وقت میں امر حق کا ساتھ دیتے ہیں. ایسے وصف رکھنے والے کو اللہ بے وقت موت نہیں دے گا. دیکھیے شوہر کی تسلی حضرت خدیجہ کر رہی ہیں، یعنی ایک اچھی بیوی، ایک باکردار بیوی وہ کیسی ہونی چاہیے، اس کی ازدواجی زندگی کیسی ہونی چاہیے کہ یہ نہیں کہ شوہر پریشان ہے اور اس کی قربت اور اس کی گفتگو اسے مزید پریشان کر دے، بلکہ وہ اپنے شوہر کو اتنی تسلی دے اور اتنا اس کو جوان کر دے اور اتنا بہترین بنا دے کہ وہ کہے کہ کوئی مشکل میرے لیے مشکل نہیں ہے. اب ہم اپنے دوسرے پہلو کی طرف آتے ہیں جو اسی بات سے نکلتا ہے، جو میں نے آپ سے کہا کہ حضور کا سیدہ سے جو ازدواجی معاملہ ہے وہ کیسا؟ سیدہ پاک نے حضور کو تسلی تو دی، جی ہاں، لیکن تسلی اس وجہ سے دی گئی کہ سرکار بھی کوئی اوصاف رکھتے ہیں. بے شک اس میں کوئی شک. اگر شوہر میں وصف ہی نہیں تو آپ کی عورت آپ کو کیا تسلی دے گی؟ وہ شوہر پریشان ہے کہ مجھ پر مصیبت اتر آئی، تو اگر تو وہ نیک ہے تو عورت کہے گی آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں، اللہ اپنے بندوں کی آزمائش لیتا ہے اور جو ہے وہ آپ نکل آئیں گے. لیکن اگر اس کا کردار ہی اچھا نہیں ہے تو وہ اسے یہی کہے گی نا کہ بھئی آپ کے گناہوں نے جو ہے وہ اس کا یہ اثر ہے. اب وہ مزید ڈسہارٹ ہوگا، مزید پریشان ہوگا. یعنی اگر آپ یہ چاہتے ہیں، کسی کی بھی خواہش ہے کہ مجھے میری بیوی کی تسلی جو ہے وہ سکون پہنچائے، اس کے لیے خود کو اس قابل بنانا ہوگا کہ ہمارا ذکر ہمیں خوش کرے، ہمارا نام، ہمارا کام جب کوئی بیان کرے ہمیں اس کی خوشی محسوس ہو. دوسرا بڑا پہلو جو ہے ہمارے ہاں یہ ڈرامے، فلمز، ان کی وجہ سے ہمارا کلچر جو ہے اسلام سے ہٹ کر ہندوازم اور بر صغیر کے جو ہے وہ تہذیب میں دب کے رہ گیا ہے. اور پھر ہم جب اسلام کا حکم بیان کرتے ہیں تو نہیں جی یہ تو کیسے ہو سکتا ہے اور یہ کیا. بھائی مسئلہ یہ نہیں ہے کہ اسلام کا کلچر اڈاپٹ نہیں کیا جا سکتا، مسئلہ یہ ہے کہ اپنی خواہش سے نکلنا پڑے گا. پھر دیکھیے اسلام ہی سب سے زندہ باد ہے. آج دیکھ لیجئے اسلام کی تعریف ہے، اسلام کے ازدواجی نظام کی تعریف ہے، ہر جگہ پہ تعریف ہے. اب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد وہ تو ہے جو حضور کی اور سیدہ خدیجہ کی ہے، لیکن آپ جب بھی کتابوں میں، کتب احادیث میں، کتب سیرت میں حسن مصطفیٰ کے اوپر احادیث پڑھیں گے، اس میں آپ کو بڑے مختصر راوی ملیں گے، بہت کم راوی ہیں. کیونکہ صحابہ یہ کہا کرتے تھے کہ حضور کا جمال تھا ہی اتنا کہ ہم نے کبھی نظر بھر کے دیکھا ہی نہیں، اتنی ہماری مجال ہی نہیں تھی. حضرت حسان بن ثابت نے تو یہاں تک کہا آپ شاعر مزاج آدمی ہیں، تو آپ کو کسی نے کہا کہ آپ تو شاعر آدمی ہیں اور شاعر کا کام ہی یہ ہے کہ پہلے چیز کو اچھی طرح دیکھے گا پھر اس کی تعریف کرے گا. کہا لیکن ہمارے یہاں مزاج الٹ ہوا ہے، میں اپنی آنکھوں کے اوپر یہ ہاتھ رکھا کرتا تھا اور انگلیوں کے درمیان میں سے جو سوراخ نظر آتے میں نے ان سے دیکھا اور ان سے دیکھ کر بھی یہ کہہ دیا کہ حضور آپ کے جیسا کسی ماں نے جنا ہی نہیں ہے. اللہ اکبر. اس لیے کتب احادیث میں بڑے کم راوی ہیں، جو ہیں وہ کس طرح ہیں کہ کسی نے حضور کو نیند کی حالت میں دیکھا یا کوئی بہت چھوٹا تھا اور حضور اس کو اپنی گود میں بٹھاتے تھے، قربت دیتے تھے اور اس نے حضور کے جمال کو دیکھا اور اس کو بیان کر دیا. ان راویان حسن کی احادیث کے ان راویوں میں حضرت ہند بن ابی حالہ کا بھی نام ہے. یہ سیدہ خدیجہ کے شوہر ابو حالہ کے بیٹے ہیں. ہند بن ابی حالہ کی جو کیفیت بیان کی جاتی ہے کہ انہوں نے کیوں بیان کیا، تو علماء نے وہاں لکھا ہے کہ حضور انہیں پیار کرتے، اپنی گود میں بٹھاتے، قربت دیتے، اس سے انہوں نے سیکھا. اب دیکھیے بیٹے کس کے ہیں؟ حضرت خدیجہ اور ابو حالہ کے. یعنی سرکار کے سگے حقیقی بیٹے نہیں ہیں، لیکن پیار کیسا ہے کہ صدیوں تک لکھا جائے گا کہ کیسا عظیم باپ ہے جس نے گود میں بٹھا کر کھلایا بھی ہے، پلایا بھی ہے اور دیدار بھی کرایا ہے.